नाज़रीन इकराम 1400 साल पहले कुरान मजीद फुरक़ान हमीद सूरह बकरा में अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म दिया गया कि वो अपना रुख किबले की तरफ मोड़ लें। उस वक्त आपके पीछे मुसलमानों की एक बड़ी जमात नमाज अदा कर रही थी। अल्लाह के हबीब ने अल्लाह ताला के हुक्म को फौरी तौर पर मानते हुए अपना रुख काबे की तरफ मोड़ लिया और आपकी इक्तदा में मुसलमानों की जमात ने भी अपना रुख काबे की तरफ फेर लिया। उस वक्त के मुसलमानों ने ये सब अपने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करते हुए किया था, लेकिन उस वक्त वो इस हकीकत से नाआशना थे कि अल्लाह ताला के इस हुक्म में कितनी मसलहतें और हिकमतें छुपी हुई हैं, जिसे सिर्फ अल्लाह और अल्लाह ताला का हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। आज जबकि साइंस अपनी मिराज को पहुँच चुकी है और साइंसदान खलाओं को तस्खीर कर रहे हैं, तो वो साइंसदान जो कि इस्लाम पर ईमान नहीं रखते थे, अल्लाह ताला की हिकमत और काबा में छुपे हुए अल्लाह ताला के वो मोज़े देखकर सरे तस्लीम खम करने पर मजबूर हो गए हैं। मगरबी खलाबाजों ने खला की वसतों से ज़मीन के मरकज़ में एक ऐसी हैरत अंगेज़ छुपी हुई हकीकत देखी, जिसे देखने के बाद वो न सिर्फ काबा की अजमत के मोतरिफ हुए, बल्कि दुनिया के सामने ऐसे साइंटिफिक प्रूफ भी पेश किए जिसे देखकर तमाम दुनिया हैरान रह गई। अगर आप भी इन दिलचस्प साइंटिफिक हक़ाइक़ के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल बासित, जो कि मिस्र के नेशनल रिसर्च सेंटर के मुमताज़ रुकन की हैसियत से मशहूर हैं, उन्होंने सऊदी टेलीविज़न अल मदर को इंटरव्यू देते हुए तमाम दुनिया को इस हकीकत से आगाह किया कि जब नील आर्मस्ट्रांग ज़मीन से खला की तरफ जा रहे थे तो उन्होंने मुशाहिदा किया कि ज़मीन के किसी ख़ास मुकाम से बहुत ही ख़ास किस्म की शुआएँ एक सिमत जा रही हैं। नील आर्मस्ट्रांग के लिए ये बात बहुत ही हैरत अंगेज़ थी। उन्होंने ख़ास शुआओं की हकीकत जानने के लिए अपने तमाम कैमरों को इन शुआओं की सिमत फोकस कर दिया और ये जानने की कोशिश की कि ये शुआएं ज़मीन के किस हिस्से से निकल रही हैं। आखिरकार वो ये जानने में कामयाब हो गए कि ये ख़ास किस्म की शुआएं ज़मीन के एक ख़ास मुकाम से निकलती हुई आसमान की तरफ जा रही हैं। वो ख़ास मुकाम ज़मीन के सेंटर मक्का में मौजूद है। उस वक्त नासा ने नील आर्मस्ट्रांग की इन मालूमात को अपनी वेबसाइट पर पब्लिश कर दिया था, लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर सिर्फ 21 दिनों के बाद ये तमाम मालूमात नासा की वेबसाइट से अचानक गायब कर दी गई, क्योंकि ये मालूमात बहुत ही अहम और इंतहाई हसास नौयत की थी। एक और चीज़ जो कि खलाबाज ने ऑब्जर्व की वो ये थी कि ये ख़ास किस्म की शुआएं खाना काबा से निकल कर बिल्कुल सीधी खला में नामालूम मुकाम की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही थी। खलाबाज अपनी तमाम तर कोशिशों के बाद उस मुकाम तक पहुंचने में नाकाम साबित हुए जहां तक ये शुआएं पहुंचकर रुक जाती थीं, क्योंकि नाजरीन वो इस हकीकत से नावाकिफ थे कि इस कायनात में एक नहीं बल्कि 2 खाना काबा मौजूद हैं। ज़मीन पर जिस जगह मक्का में खाना काबा की इमारत मौजूद है, इसके ऐन ऊपर आसमान में एक और खाना काबा मौजूद है जिसका नाम है बैतुल मामूर। ज़मीन पर इंसान खाना काबा का तवाफ़ करते हैं, जबकि आसमानों पर बैतुल मामूर का तवाफ़ हर वक्त फ़रिश्ते करते हैं। और आपको ये जानकर हैरत होगी कि जो फ़रिश्ते एक बार बैतुल मामूर का तवाफ़ करके वापस चले जाते हैं, उनकी बारी क़यामत तक नहीं आती। ऐन मुमकिन है कि खाना काबा से निकलने वाली ये ख़ास शुआएं 7वें आसमान पर मौजूद बैतुल मामूर तक पहुँचती हों। इसके साथ साथ डॉक्टर अब्दुल बासित ने यह भी इंकिशाफ किया कि खाना काबा ज़मीन के उस हिस्से पर मौजूद है जहां मकनतीसी कुव्वतों का असर ज़ीरो है। यही वजह है कि मक्का मुकरमा मकनतीसी कुव्वतों के असर से बाहर है और यहाँ के रहने वालों पर मकनतीसी कुव्वतों का कोई असर नहीं होता, जिसकी वजह से मक्का मुकरमा में रहने वाले एक पुरसुकून, सेहतमंद और लंबी ज़िंदगी के हामिल होते हैं। और तवाफ़े काबा करने वालों ने ये बात महसूस की होगी कि तवाफ़े काबा करने के दौरान वो अपने अंदर एक नई एनर्जी दाखिल होती हुई महसूस करते हैं। इसकी वजह यही है कि वो इस वक्त ज़मीन की मकनतीसी क़ुव्वत के असर से मुकम्मल तौर पर बाहर होते हैं। नाजरीन, जैसा कि आप जानते होंगे कि खाना काबा का तवाफ़ हजर अस्वद से शुरू किया जाता है और एंटी क्लॉकवाइज खाना काबा का तवाफ़ किया जाता है। ये रियलिटी साइंटिफिकली प्रूव्ड है कि कायनात की हर शय एंटी क्लॉकवाइज हरकत कर रही है। एटम अपने न्यूक्लियस के गिर्द एंटी क्लॉकवाइज हरकत करता है। ज़मीन की तमाम प्लेटें अपने अर्बन प्लेट के गिर्द एंटी क्लॉकवाइज हरकत कर रही हैं। इंसानी बॉडी के अंदर साइटोप्लाज्म सेल के न्यूक्लियस के गिर्द एंटी क्लॉकवाइज हरकत करता है। इसी तरह प्रोटीन मॉलिक्यूल्स की हरकत भी एंटी क्लॉकवाइज होती है। इंसानी खून की गर्दिश भी जिस्म में एंटी क्लॉकवाइज हो रही है। यही निज़ाम आपको कायनात के हर स्ट्रक्चर में दिखाई देगा
اور کعبہ کی صورت میں بھی جہاں مسلمان ایک پوائنٹ آف سینٹر کے گرد حرکت کرتے ہوئے اللہ کی عبادت کرتے ہیں وہ بھی اینٹی کلاک وائز ہے۔ ناظرین، سائنسی طور پر یہ ثابت ہو چکا ہے کہ جب کوئی انسان سجدے کی حالت میں اپنا سر کعبہ کی ڈائریکشن میں زمین پر رکھتا ہے تو اس کے جسم سے نیگیٹو انرجی ایک پرفیکٹ انداز سے خارج ہوتی ہے، اور یہ جسم کے انرجی سسٹم کو بیلنس کرنے کا ایک پرفیکٹ انداز ہے، جس کے ذریعے ڈپریشن، انگزائٹی، سٹریس اور بہت سے مینٹل ڈس آرڈرز کو ختم کیا جا سکتا ہے، جسے گولڈن ریشو یا ڈیوائن پرپورشن کے ذریعے ہی سمجھا جا سکتا ہے۔ دوستو، آپ کو انسانی جسم اور کائنات کی تخلیق کے اندر صرف اور صرف یہی فارمولہ نظر آئے گا، اور اگر یہی فارمولہ زمین کے گلوب پر اپلائی کیا جائے تو اس کا جواب مکہ شہر ہوگا، جہاں پر انرجی فیلڈ دنیا کے ہر مقام سے زیادہ ہے، اور یہ خصوصیت کسی اور مقام میں نہیں ہو سکتی۔ اس مقام کی طرف رخ ہونے کی وجہ سے سجدے کی حالت میں دماغ کے فرنٹل لوب سے انرجی جسم کے اندر داخل ہوتی ہے، اور اس انرجی کی بدولت دماغ کا فرنٹل لوب میڈیٹیشن کے ساتھ ساتھ موت تک آپ کی یادداشت کو قائم رکھتا ہے۔ ڈاکٹر اینڈریو نیوبرگ، جو کہ ایک نیورو سائنٹسٹ اور فزیشین ہیں، انہوں نے اپنی کتاب جو کہ انہوں نے دماغ اور روح کے موضوع پر لکھی ہے، اس میں بڑی تفصیل سے یہ درج کیا ہے کہ خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے سے انسان کے دماغ اور روح پر مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ انہوں نے لکھا ہے کہ جب انسان اپنا دماغ زمین پر کعبے کی سمت رکھتا ہے تو اس سے ایجنگ کا پروسیس انتہائی کم ہو جاتا ہے، جسم میں خون کا پریشر جسم کے باقی حصوں سے دماغ کے فرنٹل لوب کی طرف آتا ہے، جس سے چہرے پر بشاشت اور خوبصورتی پیدا ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انسان میں موت اور دنیا کے فنا کے متعلق انگزائٹی ختم ہو جاتی ہے، پاگل پن کے چانسز 95% تک کم ہو جاتے ہیں۔ دوستو، پروفیسر ڈاکٹر کمال الدین، جو کہ ریاض یونیورسٹی میں شعبہ انجینئرنگ کے پروفیسر تھے، انہوں نے جب قبلہ کی درست سمت جاننے کے لیے اپنی تحقیقات کا آغاز کیا تو انہیں یہ جان کر بہت حیرت ہوئی کہ مکہ المکرمہ زمین کے سینٹر میں موجود ہے۔ اس حقیقت کو دنیا کے تمام سائنسدان مانتے ہیں کہ زمین کا سینٹر آف گریویٹی صرف اور صرف مکہ المکرمہ ہے۔ بلیس پتھر، جو کہ مکہ المکرمہ میں موجود ہے، آرکیالوجی کے ماہرین کے مطابق دنیا کا سب سے زیادہ قیمتی پتھر ہے۔ جب سائنسدانوں نے ان پر تحقیقات کی تو اندازہ ہوا کہ یہ پتھر زمین بننے سے بہت پہلے ہماری کائنات کے کسی نامعلوم مقام کا حصہ ہوا کرتے تھے۔ جس وقت زمین کی ساخت بن رہی تھی تو یہ پتھر زمین کے عین اس مقام پر آ کر گرا جہاں آج کعبۃ اللہ موجود ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کعبہ کے ان پتھروں کے ٹکڑے برٹش میوزیم میں آج بھی موجود ہیں، کیونکہ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ یہ پتھر ہماری زمین بننے کے وقت کسی دوسرے سیارے سے آئے تھے۔ آپ کو یہ بھی بتاتے جائیں کہ زمین پر کعبہ کی پوزیشن، یہ لیٹیچیوڈ کس ڈگری۔ ناظرین، آج کل بعض ہندو تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے کہ اگر ہم بتوں کی پوجا کرتے ہیں تو مسلمان بھی خانہ کعبہ کی عبادت کرتے ہیں، جو کہ پتھروں اور اینٹوں سے بنایا گیا ہے، تو پھر ہمیں مسلمان کافر و مشرک کیوں قرار دیتے ہیں؟ اور اگر ان کا رب مکہ میں موجود ہے تو پھر وہ باقی جگہ پر کس کی عبادت کرتے ہیں اور کسے تلاش کرتے ہیں؟ بے شک ہم کعبۃ اللہ کی طرف رخ کر کے عبادت کرتے ہیں اور اس کی بے پناہ تعظیم کرتے ہیں، لیکن ہم یہ عبادت اور تعظیم اس عمارت کی نہیں کرتے، بلکہ ہم اس ذات باری تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں جس کے ساتھ یہ عمارت منسلک کی گئی ہے اور اسے اس رب تعالیٰ کا گھر قرار دیا گیا ہے۔ ہمارا رب کسی جگہ یا کسی شہر کا محتاج نہیں ہے، وہ جس طرح مکہ میں موجود ہے اسی طرح کائنات کی ہر جگہ پر موجود ہے۔ ہمارا رب کائنات کی ان وسعتوں میں بھی موجود ہے جو انسان تلاش کر چکا ہے، اور ان وسعتوں میں بھی جو انسان کی دسترس سے باہر ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔